अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आपको पता है कि साइफर आ चुका है मार्केट में, और साइफर आने के बाद जो है उसके ऊपर एक बड़ी ज़ोरों शोर से बहस भी जारी है। पीटीआई सोशल मीडिया ने तो यकीनन इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत बात की है, लेकिन पीटीआई से मैं बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि इसको इतना हाईलाइट करेंगे। लेकिन एक बहुत ही भरपूर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पीटीआई के रहनुमाओं ने, और उन्होंने इसके ऊपर आके बड़ा क्लियर मौक़िफ़ भी लिया है और अच्छे से इसको एक्सप्लेन भी किया। और इसके अलावा इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से भी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतअद्दिद जो है वो इक़दामात किए हैं और कुछ दरख्वास्तें भी आ गई हैं। तो बहुत ज़्यादा आज पीटीआई जो है वो आपको मुतहरिक नज़र आ रही है, फ्रंट फुट पर नज़र आ रही है। और उसकी एक वजह ये भी है कि कल है मंगल का दिन, और मंगल का दिन आपको पता है उन्होंने डेडलाइन दी हुई है कि अगर इमरान खान साहब को नहीं शिफ्ट किया गया तो फिर हम एक आपके साथ जिस तरह प्रोटेस्ट करेंगे, फिर आप हमसे गिला मत कीजिएगा। तो इसके ऊपर जो है अब ज़ाहिर हुकूमत के ऊपर भी एक प्रेशर है। इस प्रेशर को मज़ीद बढ़ाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। क्या क्या उन्होंने किया उसके ऊपर भी बात करेंगे, और इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि जो इधर खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई है वो किस तरह अपने सियासी मुखालिफिन के साथ मिलकर चल रही है, जहां बात है सूबे के हुकूक के हवाले से। तो ये सब कुछ है आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि साइफर के ऊपर क्या इस वक्त डिस्कशन हो रही है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया ने तो इसके ऊपर बात करना ही थी। उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया है, और सारी पुरानी बातें, इमरान खान साहब की तकारीर के क्लिप्स जो हैं वो चल रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, और इस बात को रीइंफोर्स किया गया है कि देखिए साइफर एक हकीकत था। इमरान खान ने बर वक्त साजिश का इंकशाफ भी किया, और इमरान खान ने कौम को एतमाद में लिया, और कौम ने इमरान खान के ऊपर एतमाद किया भी। उन्होंने उसकी बात को सच माना भी, लेकिन इसके बावजूद ये लोग साजिश से बाज नहीं आए और अदम एतमाद की तहरीक आई और इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। लेकिन उसके बावजूद इन्होंने उस सारे मामले का मलबा भी इमरान खान पर डालने की कोशिश की। आपको वो पुरानी बातें याद होंगी जो इनके टाउट्स जो हैं वो आके कहते थे कि जनाब ये तो सब ड्रामेबाजी है, सिरे से कोई साइफर आया ही नहीं है, इमरान खान ने इसके ऊपर प्ले किया है। और उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान ने तो कौमी सलामती को खतरे में डाल दिया है, सीक्रेट राज जो हैं वो अफशा कर दिए हैं। तो सारा मलबा दूसरे एंगल से लाके इमरान खान पर डाल के एक केस तक बना दिया गया, जिसमें इमरान खान को 10 साल कैद सुना दी गई, शाह महमूद कुरैशी वजीर खारजा को 10 साल कैद सुना दी गई। और उसके बाद फिर जब हाई कोर्ट में वो मामला आया तो जनाब चरागों में रोशनी ना रही, हुकूमत कुछ साबित ना कर सकी। बुरी तरह ये साइफर का मामला पिट गया, और इनके अपने फेवरेट उमर फारूक साहब, जस्टिस उमर फारूक साहब, जो कि किसी भी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामी कहीं से कोई जज नहीं थे, उनको भी इवन साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को बरी करना पड़ा। तो ये है हिस्ट्री जो कि लीगली डॉक्यूमेंटेड है। तो जब ये सब कुछ अब हुआ है उसके बाद लाजमी तौर पर हर चीज़ जो है वो दोबारा से रिकॉल हो रही है। तो सोशल मीडिया ने तो भरपूर इसके ऊपर गेम उठा दी, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आज बड़ी फ्रंट फुट पर नजर आई है। बहुत बेहतरीन किस्म से उन्होंने इस सारे मामलात के ऊपर हाईलाइट भी किया है, और इसके ऊपर उन्होंने फ्रंट फुट पर आके जो है वो लगाई हैं शॉर्ट्स। मसलन एक तो सलमान अकरम राजा साहब ने आज इसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनके साथ पीटीआई की दीगर क़यादत भी मौजूद थी। सलमान अकरम राजा साहब को आज दाद देनी होगी, बहुत क्लैरिटी से उन्होंने सारा मौक़िफ़ जो है वो सामने रखा। सलमान अकरम राजा ने कहा कि मुल्क इस वक्त इंतहाई गंभीर सूरत हाल से गुजर रहा है, पाकिस्तान के मसाइल कम होने के बजाय मुसलसल बढ़ रहे हैं। उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान की और बुशरा बीबी साहिबा की जो बीमारी है, जो उनकी हालत है, जो उनकी कैद तन्हाई है, जो उनके केसेस की स्ट्रगल है, उन तमाम चीज़ों के ऊपर बात की। उन्होंने कहा कि इमरान खान बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के खिलाफ जद्दोजहद जारी है। मंगल और जुमेरात को मुलाकातों का हुक्म था, लेकिन कभी इस पर अमल नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों से रुजू किया मगर सुनवाई नहीं हुई। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम फिर भी खामोश नहीं रहेंगे और अदालतों में जाते रहेंगे। फिर उन्होंने कहा कि इमरान खान ने खुद सलमान सफदर को अपनी मुलाकात में बताया कि इमरान खान की अपनी जो बिनाई है वो किस हद तक मुतासिर है, और 85% उनकी जो आँख है उसकी बिनाई ज़ाया हो चुकी है। उन्होंने इस सारी सूरत हाल को इंसानियत सोज करार देते हुए कहा कि दुनिया भर में इस मामले पर आवाज़ उठाई जा रही है, और ये बात दुरुस्त है। आप क्रिकेटर्स को देख ले, जो एक्स क्रिकेटर्स हैं, उन्होंने जिस तरह इस पर बात की है। आप इंसानी हुकूक कमीशन के जो नोटिस हैं वो देख लें, उनकी तरफ से जो प्रेस रिलीज जारी हुई है, अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से इसके ऊपर बात की गई है, इंटरनेशनल जर्नलिस्ट्स ने इसके ऊपर आवाज़ उठाई है। लेकिन ये हुकूमत इतनी ढीठ है कि टस से मस नहीं हुई। पाकिस्तान का इमेज ये लोग ख़राब कर रहे हैं, जब बाहर की दुनिया ये देखने पर मजबूर है कि ये अपने कौमी हीरो के साथ क्या सलूक कर रहे हैं।
اگر قید میں بھی وہ ہے تو قیدیوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں، لیکن اس کو وہ حقوق تک نہیں دیے جا رہے. تو یہ پاکستان کا آپ نے چہرہ جو ہے وہ باہر پیش کیا ہے. تو سلمان اکرم رضا صاحب نے مزید یہ بھی کہا کہ اپریل 2022 میں بین الاقوامی سازش کے تحت پی ٹی آئی حکومت ختم کی گئی اور اسٹیبلشمنٹ کے گٹھ جوڑ سے جمہوری حکومت گرائی گئی. ان کا کہنا تھا کہ ڈراپ سائٹ کی جانب سے سائفر منظر عام پر لانے سے پی ٹی آئی کا موقف درست ثابت ہوا، جبکہ عوام سے ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی انہوں نے اس موقع پر اپیل بھی کی. تو یہ ایک بھرپور پریس کانفرنس تھی جس میں انہوں نے تمام مسائل کا ذکر بھی کیا. اب آپ کو یہ بھی بتائیں کہ صرف پریس کانفرنس تک بات نہیں ہے، پی ٹی آئی نے کورٹس میں بھی دوبارہ سے جو ہے بھرپور انداز سے مزاحمت جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے. ایک تو نعیم حیدر پنجوتا صاحب کی طرف سے ایک سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے، جس میں عمران خان صاحب کو جب انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا، ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی کہ ان کو ہسپتال شفٹ کیا جائے اور ان کے ذاتی معالجین کو میڈیکل بورڈ میں شامل کر کے ان کے علاج معالجے کو یقینی بنایا جائے. تو اس ساری درخواست کو آپ کو پتہ ہے جس طرح سے انٹرٹین کیا گیا، اپنے ہی انہوں نے لوگوں پہ مشتمل جو ہے وہ ایک میڈیکل بورڈ بنا دیا اور کہا کہ جی ڈی سی صاحب دیکھ لیں گے، اور عمران خان کو ڈائریکٹلی ہسپتال منتقل کرنے کی کسی درخواست کو منظور نہیں کیا، نہ اس کا کوئی آرڈر دیا. تو اس آرڈر کے اوپر جو ہے وہ آج نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر دیا ہے. اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے یہ بھی اس میں بتایا ہے کہ انہوں نے اس پر باقاعدہ اپیل دائر کرنی تھی، لیکن وکالت نامے سائن نہیں کروانے دیے جا رہے کیونکہ ظاہر ایکسیس ہی نہیں دی جا رہی عمران خان تک کسی کو. تو نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے اسپیشل پاور آف اٹارنی کے ذریعے جو ہے سپریم کورٹ میں یہ درخواست دائر کی ہے. آخری خبریں آنے تک اس کے اوپر نمبر بھی لگ چکا ہے. یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ آپ یاد رکھیے کہ سپریم کورٹ سے پھر بھی کچھ نہ کچھ 10-15% ہی صحیح لیکن کچھ نہ کچھ انصاف کی امید ہے کہ ممکن ہے کہ وہاں سے عمران خان کو کوئی ریلیف مل جائے. تو یہ ایک انہوں نے اچھا اس میں قدم اٹھایا ہے. دوسری طرف ہائی کورٹ میں سلمان صفدر صاحب نے بھی ایک درخواست دائر کیا ہے. سلمان صفدر صاحب نے جو ابھی حال ہی میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی استدعا تھی کہ ان کی سزا معطل کر کے جو اپیلیں ہیں وہ والی سزا والی اپیلیں جو ہے سزا معطلی کی اپیلیں ہیں وہ سنیں، ان کو مسترد کر دیا تھا جسٹس ڈوگر صاحب نے اور کہا کہ نہیں ہم مرکزی اپیلیں سنیں گے. تو اس فیصلے کے خلاف سلمان صفدر صاحب نے انہیں کہا تھا کہ وہ اپنے کلائنٹ سے مشورہ کر کے اور اس کے اوپر بات کریں گے، لیکن ان کی ملاقات ہی نہیں ہوئی، نہ کروائی گئی، نہ ایسا کوئی حکم جاری کیا گیا کہ ان کی ملاقات ہو. اب سلمان صفدر صاحب کو ہائی کورٹ نے آخری مہلت دے دی جی 20 مئی اور کہا کہ جی 20 مئی کو آپ کے پاس آخری مہلت ہے کہ آپ نے جو ہے اس کے اوپر دلائل دینے آ کے مرکزی اپیل پر. اب یہ بہت ہی ایک عجیب و غریب حکم تھا کیونکہ ایک تو آپ نے ان کی درخواست مسترد کی اور اس کے بعد نئے جو اب سینیریو ہے اس کے اوپر اپنے کلائنٹ سے ہدایات سے ملاقات کیے بغیر، ان سے لیے بغیر ہدایات وہ کیسے اس کے اوپر کنٹینیو کر سکتے تھے. اسی بات کو بنیاد بنا کر سلمان صفدر صاحب نے اب نئی درخواست دائر کی ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی اتنے عرصے میں التوا مانگا ہی نہیں، ہم تو بلکہ جلدی معاملے کو حل کرنے کے لیے پٹیشنیں دائر کرتے رہے ہیں کہ جلدی سن لیں، ارلی ہیئرنگ کی درخواستیں کرتے رہے ہیں. تو آپ ریکارڈ تو دیکھیں، آپ نے اس طرح ہم پہ آخری مہلت کا فتویٰ لگا دیا ہے کہ جیسے ہم کوئی ہر روز بہانے مار رہے ہیں. تو بھائی ہم تو شروع سے کہہ رہے ہیں کہ جناب جلدی فیصلہ کریں. تو ہم نے تو صرف پہلی دفعہ التوا مانگا تھا اور وہ بھی اس وجہ سے کہ ہم اپنے کلائنٹ سے ملاقات کر سکیں اور ان کی ہدایات لے سکیں، لیکن ویسا نہیں کیا گیا. تو سلمان صفدر صاحب نے اس کے اوپر جو ہے تھوڑا آئینہ بھی دکھایا ہے جسٹس ڈوگر کو اور نئی درخواست دائر کی ہے کہ بھائی یہ جو مرکزی اپیلیں ہیں اس کے اوپر فوری سماعت نہ کریں اور نہ ہی اس کے اوپر آخری مہلت والا جو ہے وہ ایک جس کو کہتے ہیں الٹیمیٹم ہے وہ بھی نہ لٹکائیں. تو یہ بھی آج ان کی طرف سے جو ہے وہ واضح طور پر کیا گیا ہے معاملہ. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو میں بتا دوں کہ انہوں نے جو پی ٹی آئی کے سینیٹرز ہیں انہوں نے بھی ایک قدم اٹھایا ہے. انہوں نے آج جناب انسانی حقوق کمیشن کو مل کے ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے خاص طور پر بشرا بی بی صاحبہ اور عمران خان صاحب کی جو صحت ہے اس کے حوالے سے بات کی ہے کہ وہ کس ایج میں ہیں، ان کے اوپر کس قسم کے سیاسی مقدمات ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بتایا ہے کہ ان کو علاج معالجے کی سہولتیں بھی نہیں دی جا رہی، ان کی ملاقاتیں بھی بند ہیں. تو ان کی اس قسم کی کنڈیشنز کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے یہ درخواست کی ہے کہ جناب آپ یہ جو سارا معاملہ ہے اس کے اوپر نوٹس لیں اور حکومت پاکستان کو اس حوالے سے بات کرنی چاہیے کہ جناب آپ جو قیدی ہیں ان کے حقوق مہیا کریں. تو پی ٹی آئی سینیٹرز کی طرف سے بھی آج یہ لیٹر لکھا گیا ہے. تو آپ اوور آل کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے آج کافی فرنٹس کے اوپر اپنی اپنی شارٹس ضرور کھیلی ہیں، کہیں خط لکھا ہے، کہیں درخواست دائر کی، کہیں پریس کانفرنس کی ہے. تو یہ انہوں نے ایک آپ کو یہ بتایا ہے کہ وہ اپنے پورے
यानी जोश के साथ जो है वो दोबारा मैदान में खड़े होने के लिए तैयारी कर रहे हैं। और उसकी एक वजह कल का दिन भी है, चूँकि कल ऐलान कर रखा है सुहेल आफरीदी साहब ने, PTI की क़यादत ने, महमूद खान अचकज़ई साहब ने, कि अगर इमरान खान को अस्पताल शिफ्ट नहीं किया गया तो फिर आप भरपूर रद्द-ए-अमल देखेंगे। तो इस तरफ से भी अब उनकी वजह से हम ये देख रहे हैं। बहरहाल चूँकि साइफर मामले से बात शुरू हुई थी, इंटरेस्टिंग बात यह है कि साइफर के मामले पर PTI ने तो सारी ये की है कार्रवाई, लेकिन हुकूमत की सफ़ों में बिल्कुल खामोशी है। इस वक्त कोई उनकी जानिब से रद्द-ए-अमल जो है वो देखने में नहीं आ रहा। कोई इसके ऊपर ना वो तरदीद कर रहे हैं ना तस्दीक कर रहे हैं, बिल्कुल सुन बटा सुन होके बैठे हैं और सन्नाटा है। ये भी याद रखिए कि इस साइफर के लीक होने की टाइमिंग भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि एक जानिब आप देख रहे हैं कि हुकूमत के ऊपर दबाव आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है, और दूसरी जानिब कभी पिंकियाँ निकल रही हैं, कभी करप्शन के केसेस निकल रहे हैं, और अब जो है वो साइफर की कॉपी भी निकल आई है। और साइफर की जो कॉपी है अब ये कहाँ से ड्रॉप साइड को मिली होगी, ये सोचने की बात है। उसकी वजह ये है कि आपको मालूम है कि ये तो वो लेटर था, एक बहुत ही सीक्रेट ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जो कि पाकिस्तानी सफ़ीर ने यहाँ लिखा था। तो अगर पाकिस्तानी सफ़ीर ने यहाँ लिख के भेजा था तो फिर यहाँ से ही किसी ने कोई प्रोवाइड किया होगा ना ये मटेरियल उनको। तो अब यहाँ से ये मटेरियल जो है इतना सेंसिटिव किसने उन्हें प्रोवाइड कर दिया, और उन्होंने बाकायदा इस कॉपी को पब्लिश भी कर दिया। अच्छा, वो तो चलिए एक दूर की बात रही कि चलें उसके ऊपर पब्लिश हो गई, लीक हो गई। अब जो हुकूमती हामी टाउट हैं वो क्या कर रहे हैं, वो टाउट ये कर रहे हैं कि वो आके बजाय इसके कि इसका जवाब दे कि भाई आपने साजिश क्यों की, क्यों कर एक दूसरे मुल्क के कहने के ऊपर अपनी मुंतखब हुकूमत के ख़िलाफ़ आप लोगों ने साजिश की। तो इस बात के ऊपर जवाब देने के बजाय उल्टा वो इस बात पे शोर मचा रहे हैं कि जनाब ये साइफर जो है ये लीक हुआ है और ये इमरान खान ने लीक किया है, और इमरान खान इस वजह से एक बहुत ही बड़े जुर्म का इर्तिकाब कर बैठा है, लिहाजा उसको इस केस में सज़ा दी जाए क्योंकि उसने साइफर। अरे उल्लू के कानों, आप लोगों को इतनी भी अकल नहीं है कि इस वक्त मातम करने का जो वजह है ना मातम करने की, वो ये है कि भाई आपके मुल्क की खुद मुख्तारी का सौदा हो गया, आपके मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ बैनुल अक़वामी तौर पर साजिश हो गई, आपके ऊपर जो है वो एक तरह से आपको आपकी औकात दिखाई गई कि भाई आपकी ये औकात है, और आप इन चीज़ों पे परेशान होने के बजाय आप इस बात के ऊपर बात कर रहे हैं कि ये जो सब कुछ किया गया, ये काले करतूत जो यहाँ बैठे सिस्टम के लोग कर रहे थे, इन काले करतूतों को बेनकाब क्यों किया गया और कैसे किया गया। आपके लिए अहमियत इस बात की है कि काले करतूत छुपे रहें, इनको कोई सामने ना लाए। इस बात की अहमियत नहीं है कि जनाब ये काले करतूत किए ही क्यों जा रहे हैं। तो ये इन सहाफ़ियों की सहाफ़त है जो इस चीज़ के दिफा में आगे आए हुए हैं कि जनाब पहले तो ये बताएं कि जो साइफर है वो इमरान खान ने उसका कंटेंट लीक क्यों किया था। इससे तो ये साबित हो रहा है कि कंटेंट ठीक था और इमरान खान ने लीक किया उनको इस बात पे तकलीफ़ है कि इमरान खान ने वो ठीक कंटेंट लीक क्यों किया, इस बात पे तकलीफ़ नहीं है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ ये सारी साजिश हुई क्यों, और ऐसे क्या होना चाहिए था कि एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क की हुकूमत जो है वो इस तरीके से गिराई जाए। तो ये इन लोगों का हाल है, इनकी अकल पे बस मातम ही किया जा सकता है। लेकिन दूसरी तरफ जो एक इम्पॉर्टेंट बात है वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो किस हवाले से इनके साथ ऑपोजिशन के साथ बिहेव करती है। तो इस हवाले से एक बहुत ही आप देखिए आपको डिफरेंस नज़र आता है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने आज बेहतरीन कदम उठाया। उन्होंने अपने सूबे के मसाइल के लिए ये नहीं किया हुआ कि वो अपने तौर पर कुछ ना कुछ सोलो फ्लाइट लेते हैं, बल्कि वो अपोजिशन जमातों को साथ लेकर चलते हैं। तो आज भी उन्होंने अपोजिशन जमातें जिसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल है, JUIF भी शामिल है, दीगर जमातें भी, उन्होंने उनको बुलाकर उनके ऊपर जो खैबर पख्तूनख्वा सूबे के मसाइल हैं उसके ऊपर उन्हें एतमाद में लिया है, उसके ऊपर डिस्कशन की है, उनसे तजावीज़ ली हैं, अपनी बातें उनके सामने रखी हैं, जो मसाइल हैं उसके ऊपर उन्हें ब्रीफिंग्स दी हैं। और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है मुश्तरका, फैसल करीम कुंडी भी वहाँ पे मौजूद थे, जिसमें उन्होंने ये बातें डिमांड की हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा का राइट हक है वो उसको जो है वो दिया जाए, चाहे वो NFC की मद में है, चाहे वो गैस की मद में है, चाहे वो आपकी सस्ती बिजली, बल्कि वहाँ पे बदतरीन किस्म की लोड शेडिंग हो रही है, उस हवाले से है। जो भी मामलात हैं रुपए पैसे की जो अदायगियाँ बाकी हैं वो तमाम की जाएँ, और सबसे बढ़कर जो दहशत गर्दी का मामला है उसके ऊपर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को एतमाद में लेकर और एक पॉलिसी बनानी चाहिए। तो उन्होंने ये सारी बातें जो है एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में की हैं, जो कि एक बहुत आपको रेयर ऐसी कोई चीज़ नज़र आती है। क्योंकि आप पंजाब में देख लें, वहाँ तो फस्तायत ही खैर नेक्स्ट लेवल की है ना, मतलब वहाँ तो अपोजिशन का उनका बस नहीं चलता कि उनके ऊपर बुलडोज़र ही चला दें, जो मरीम नवाज़ का मिजाज है। तो वहाँ तो उन्होंने फ्री हैंड दिया हुआ है पुलिस को कि आप इनके घर तोड़ें, इनके
ان کی عورتوں کو گھسیٹیں، ان کے اوپر مقدمے بنائیں، ان کو چپیڑے ماریں، ان کے ساتھ جو بھی آپ کریں، تو وہاں پہ تو یہ والی صورتحال ہے. اچھا سلوک تو دور کی بات ہے، مطلب اس طرح کا سلوک ہے. اور بلوچستان میں تو آپ کو پتہ ہی ہے، وہاں تو نہ حکومت کا پتہ لگتا ہے نہ اپوزیشن کا پتہ لگتا ہے، وہاں پہ تو کسی اور ہی کی حکومت ہے. رہ گئی آپ کی سندھ حکومت، تو وہاں پہ بھی جہاں کہیں انہیں موقع ملتا ہے وہ تھوڑا بہت کر لیتے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ، وہ بھی ہاتھ ٹائٹ ہی رکھتے ہیں. لیکن بہرحال کوئی ہر وقت آن گوئنگ وہاں پہ ظلم کا سلسلہ نہیں رہتا جو آپ کو یہاں پہ پنجاب میں نظر آ رہا ہوتا ہے. لیکن خیبر پختونخوا وہ واحد صوبہ ہے جہاں پر آپ کو نظر آتا ہے کہ اپوزیشن کو نہ صرف عزت دی جاتی ہے بلکہ ان کو ہر کام ہر بات میں مشاورت میں شامل کیا جاتا ہے، جو کہ صحیح جمہوریت کا ایک حسن ہے، جس میں جمہوریت کا جو ایک صحیح تقاضا ہے کہ صرف آپ ہی نہیں بیٹھے ہوئے آ کے، وہ بھی عوام کے ہی نمائندے ہیں جن کو عوام نے الیکٹ کیا ہے، تو آپ ان کی بھی رائے لیں. یہاں تو بڑی بڑی ترمیمیں ہو گئی ہیں، آئین کا آپ نے حلیہ بگاڑ دیا ہے، اور آپ نے کسی ترمیم میں اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ ہی نہیں بٹھایا کہ بھائی آپ سب سے بڑی اپوزیشن جماعت جو ہے جس کو آپ اپوزیشن جماعت کہہ رہے ہیں، حقیقت میں تو انہی کے پاس مینڈیٹ تھا، آپ نے اس سے مشورہ تک نہیں کیا، اس سے آپ نے جو ہے وہ بیٹھ کے اتفاق رائے قائم کرنے کی کوشش نہیں کی. یہ ہے ان سیاسی جماعتوں کی جمہوریت، جو نام نہاد سیاسی جماعتیں اتنے سالوں سے جمہوریت کے راگ لاپتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر خود بوٹ پالشر ثابت ہوئی ہیں، اور سب سے بڑھ کر خود انہوں نے آمریت کی خدمت کی ہے. وہ آپ کے سامنے ہر چیز بتانے کی کیا ضرورت ہے، لیکن آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی یہاں پہ جمہوریت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے کہ یہ اپوزیشن کو ایون آئینی ترامیم یا قانون سازیوں میں بھی ساتھ بٹھا لیں. لیکن خیبر پختونخوا میں آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ وہ اہم معاملات میں صوبے کی اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں ان کو بھی ساتھ بٹھاتے ہیں، اور ان کو پورا آن بورڈ لے کر اس حوالے سے کوئی بھی اناؤنسمنٹ ہے، فیصلے ہیں، مطالبے ہیں، تجاویز ہے، قانون سازی ہے، ہر چیز میں ان کا انپٹ لیتے ہیں. تو یہ ایک جو ہے وہ آپ کو بہرحال ڈفرینس نظر آتا ہے. بہرحال جی یہ تو آج کی اہم خبریں ہیں، اور پی ٹی آئی آج کافی، جیسے میں نے کہا کہ فرنٹ فٹ پر ہے. دیکھتے ہیں آگے حکومت کی جانب سے سارے معاملے کو کیسے ٹیکل کیا جاتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.